बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं नाइला मीर हूँ, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। नाज़रीन, इमरान खान और बुश बीवी पर तशद्दुद और गैर इंसानी सलूक के इल्ज़ामात ख़ानदान ने अक़वाम मुत्तहिदा से रुजू कर लिया। पिछले व्लॉग में मैंने आपको बताया था कि बुश बीवी की जो बेटी हैं मुबशरा, उन्होंने एक ख़त भी लिखा है IG जेल खाना जात को, और उसके बाद मरियम रियाज भुट्टो जो कि उनकी बहन है, इमरान खान साहब की साली हैं, और उन्होंने अक़वाम मुत्तहिदा से रुजू करने का जो है वो उनके वाले से इत्तलात आ रही थी कि वो रुजू करेंगी, लेकिन अभी ये खबर जो है वो सामने आ चुकी है। इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिस्ट हैं जाहिद कशकोरी, उन्होंने ये इंकशाफ किया था कि वो ख़त जो है, खुफिया ख़त जो बुश बीबी की बेटी ने लिखा था IG जेल खाना जात को, वो जाहिद कशकोरी के पास आ चुका है। तो अब ये चीज़ सामने आ चुकी है कि वाकई पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान साहब के साथ जो जेल में नारवा सलूक रखा गया है और बुश बीबी के साथ जिस तरह से सलूक किया जा रहा है, उसे लेकर अक़वाम मुत्तहिदा जा चुके हैं। इन्होंने अक़वाम मुत्तहिदा से रुजू कर लिया है और दरखास्तें जो है वो इमरान खान के बेटों सलमान खान और कासिम खान और बुशरा बीबी की बहन मरियम रियाज भुट्टो की जानिब से दायर की गई हैं। ये जुल्फी बुखारी भी बता रहे हैं। इसके अलावा कासिम खान ने एक ट्वीट भी किया है इमरान खान साहब के हवाले से। उन्होंने लिखा कि मेरे वालिद इमरान खान जेल में हैं क्योंकि वो जमहूरियत के लिए खड़े थे। उन्हें कैद तन्हाई में रखा जाता है, उनकी डॉक्टरों तक रसाई से इनकार किया जाता है और उनकी वकला और अहले खाना से मिलने पर पाबंदी आयद कर रखी है। और उन्होंने बताया कि उनके साथ साथ उनके ख़ानदान के अफराद और उनके हज़ारों हामियों को भी अगवा या फ़ौजी अदालतों के सामने घसीटा जा चुका है। ये इंसाफ नहीं, सियासी इंतकाम है। पाकिस्तान की जमहूरियत ख़तरे में है और मैं इंसानी हुकूक और जमहूरियत पर यकीन रखने वाले तमाम लोगों से मुतालबा करता हूँ कि वो हमारे साथ खड़े हों ताकि अवाम की आवाज़ सुनी जाए और कानून की हुक्मरानी बहाल हो। नाज़रीन, शहजाद अकबर भी इस हवाले से बता रहे हैं कि तहरीक इंसाफ के अंदरूनी ज़राए ये कह रहे हैं कि इमरान खान का प्लान बहुत ख़तरनाक है। आपने देखा कि पहले स्टैंडिंग कमेटियाँ जो कौमी असम्बली की हैं वहाँ से इस्तीफ़े दिए गए, फिर सेनेट की जो कायमा कमेटी हैं वहाँ से इस्तीफ़े दिए गए। ये अलग बात है कि स्पीकर जो अयाज सादिक साहब है वो बज़िद हैं, वो कह रहे हैं कि हम इस्तीफ़े मंजूर नहीं करेंगे। लेकिन अब ये भी खबरें आ रही हैं कि बात सिर्फ इस्तीफ़ों तक नहीं रुकेगी। इन मुमकिन है कि इमरान खान साहब हर जगह से इस्तीफ़े देकर अपनी पार्टी कुछ अरसे के लिए डिज़ॉल्व करके इसे एक तहरीक में बदल देंगे। ये देखते हैं वक्त के साथ साथ क्या होता है, लेकिन सैलाबी सूरत हाल के ऊपर भी बात करते हैं। नाजरीन, इस वक्त पंजाब के अंदर लोगों का बड़े पैमाने पे नुकसान हो चुका है। 1 करोड़ लोग तकरीबन मुतासर हो गए हैं। आपको पाकिस्तान का मेन स्ट्रीम मीडिया नहीं दिखा रहा। पाकिस्तान की हुकूमत मुसलसल झूठ बोल रही है। इस हुकूमत ने, ये हुकूमत की नाअहली भी है और बर वक्त इक़दामात भी हुकूमत ने नहीं किए हैं। बड़े पैमाने पे लोगों के जानवरों का नुकसान हो गया। बहुत सारे, आपको पता, लोग बेचारे ऐसे होते हैं कि वो जानवर रखते हैं, उनका दूध बेचते हैं, फिर उसे वो गुजर बसर करते हैं। लेकिन इंसान जो है, जनूबी पंजाब के अंदर इंसान, जानवर पानी में तैर रहे हैं। रेस्क्यू करने के लिए भी हालात इस तरह हैं कि असदुल्ला खान ये बताते हैं किश्तियाँ दी गई हैं 11 जलालपुर में, और उनमें से जो 9 किश्तियाँ थी उनके इंजन ही ख़राब हैं। ये है हुकूमत की इस वक्त सीरियसनेस। और पीरवाला में, अलीपुर में लोग धाड़े मार मार कर अमदाद मांग रहे हैं। लोगों को अमदाद नहीं मिल रही है। जनूबी पंजाब के हालात बहुत ख़राब हैं। इस वक्त गंदा पानी है, पीने को पानी साफ़ लोगों को नहीं मिल रहा। और ये जो हुकूमत है, इनकी बस की बात ही नहीं है। इनके अंदर इतनी कैपेसिटी नहीं है कि वो सैलाब से निपट सकें। आप देखें, जब कोविड आया था तो इमरान खान साहब जब वज़ीर आज़म थे, उस वक्त स्मार्ट लॉकडाउन खान साहब ने लगाया। खान साहब ने फंड रेजिंग के लिए लाइव ट्रांसमिशंस की, टेलीथॉन किया। जबकि आप इस वक्त देखें कि हमारे मुल्क का जो वज़ीर आज़म है वो इस वक्त कतर में है और सदर साहब चाइना जा रहे हैं, जबकि अभी नेक्स्ट कुछ दिनों में बताया जा रहा है कि सिंध की तरफ ये सैलाब जाएगा। तो ये इस वक्त संजीदगी है। खान साहब ने जब कोविड जैसी एक आलमी वबा, उसको काबू पाया और बेहतरीन तरीके से उसके साथ खान साहब ने जिस तरह से निमटा, तो पूरी दुनिया ने तारीफ़ की। अक़वाम मुत्तहिदा ने भी इवन तारीफ़ की है जिस हिकमत अमली के ज़रिए पाकिस्तान को, पाकिस्तानियों को खान साहब ने बचाया। ना लोगों के कारोबार तबाह हुए हैं, ना और कोई नुकसान हुआ है। तो ये नाअहल हुकूमत है
یہ جو ہے بس فوٹو سیشن کی حد تک اس وقت ہیں اور پریکٹیکلی یہ کچھ بھی نہیں کر رہے. یہ دنیا نیوز کے نمائندے حسن رضا جو یہ بتا رہے ہیں کہ پنجاب میں سیلابی آفت نے زرعی معیشت کی بنیادیں ہلا کر رکھتی ہیں. 21 لاکھ ایکڑ سے زائد پر کھڑی فصلیں تباہ ہو گئی ہیں. چاول کی 9,71,000 ایکڑ، کپاس کی 1,11,000 ایکڑ، گنے کی 2.25 لاکھ ایکڑ، سبزیوں کی 1,15,000 ایکڑ سے زائد فصل برباد ہو گئی ہے. کوئی اور ملک ہوتا، اس کا وزیراعظم، اس کا صدر اس وقت اس عوام کے درمیان موجود ہوتا. ملک میں ایمرجنسی لگانی چاہیے تھی، پوری دنیا سے اپیل کرنی چاہیے تھی کہ ہم اس وقت جس صورتحال سے گزر رہے ہیں ہماری مدد کی جائے، لیکن نہیں. اسی طرح ماہرین یہ بتا رہے ہیں جی کہ یہ صرف قدرتی آفت نہیں ہے بلکہ حکومتی نااہلی بھی ہے، اور جہاں حکومتی نااہلی ہے تو وہاں بر وقت اقدامات بھی نہیں کیے گئے. ناظرین اس کے علاوہ جی لوگ بڑے پریشان ہیں. ایک بندہ کہتا ہے کہ 4 دن سے میں پکارتا رہا ہوں، کوئی بندہ جو ہے وہ نہیں آیا میری مدد کو، اور پھر اس کے بعد اس نے کشتی جو ہے وہ کرائے پہ لی ہے، پیسے اس نے دیے ہیں. خاندان کے کچھ لوگ اس کے جو سوار تھے وہ سارے کے سارے پھر ڈوب گئے. اب وہ کہہ رہے کہ میں لاشوں کے انتظار میں ہوں. مزمل اسلم کہتے ہیں کہ افریقی ممالک کے بعد دنیا میں سب سے زیادہ غربت پاکستان میں ہونے جا رہی ہے. پہلے ہی 45% غربت ہے، تو اب پھر اور کتنی غربت ہونی ہے. اس کا مطلب ہے کہ عوام کو جو ایک وقت کی روٹی ملتی ہے وہ بھی دستیاب نہیں ہوگی. ذرا سیلاب نے تباہ کر کے رکھتی ہے ہماری معیشت. آپ کو پتہ ہے پہلے ہی کہاں کھڑی ہے، اور پاکستان کی جو معیشت ہے 70% تو انحصار زراعت کے پر، اور زراعت پھر کسان بیچارہ برباد ہو گیا، تباہ ہو گیا. اور جی عمران ریاض کہتے ہیں کہ مریم نواز نے عوام کو چونا لگایا. 8 دن پہلے گجرات میں بارش ہوئی تھی، ابھی تک پانی نکل نہیں سکا. ان کو عوام کی کوئی پرواہ نہیں ہے، ان کی حکومت نااہلی کی ایک مکمل داستان ہے. اچھا جی عامر متین صاحب جو ہے انہوں نے بھی بڑی عام بات کی. یہ کہتے ہیں کہ کون ذمہ دار ہے جلال پور پیر والا کے 8 لاکھ باسیوں کو جان بوجھ کر ڈبونے کا؟ کس نے آرڈر دیا اور کیوں دیا؟ بند توڑنے کے مختص علاقوں میں مشقیں ہو چکی ہوتی ہیں، سیلاب سے نمٹنے کے لیے تیاری ہوتی ہے، فوج اور انتظامیہ تیار ہوتی ہے کہ کیسے لوگوں کو بچانا ہے. تو پھر جلال پور والوں کے ساتھ یہ ظلم کیوں ہوا؟ اب ان کی پلیٹ میں آلو اور بوٹی ڈال کر شوبازی نہ کی جائے. یہ مظلوم اور نہایت غریب انسان ہیں، کوئی ٹک ٹاک کے تماشا گھر نہیں ہیں. ان کے ساتھ انسانوں والا سلوک کریں، نہ کہ ڈگڈگی بجا کر تماشا کرنے والا. ان کو جواب چاہیے کہ ان کے ہاں پانی کیوں آیا ہے، کس نے بھیجا ہے اور کون ذمہ دار ہے. یہ مریم بی بی بیٹھی ہوئی ہے ایک بریانی کی پلیٹ لے کے، تو اس کے اوپر جو ہے انہوں نے اپنا یہ سٹیٹمنٹ دیا ہے. یہ ایک اسلام متاثر شخص کہہ رہا ہے کہ مریم نواز نے ہمیں گھروں کے معاوضے تو بتا دیے ہیں، لاشوں کے معاوضے تو بتا ہی نہیں ہے. وہ جو 20 دن کی بچی پانی میں ڈوب کر جان سے چلی گئی ہے اس کی لاش کا معاوضہ کیا ہے؟ جلال پور والو بس نکلو یہاں سے، اپنی مدد آپ. لوگ کہہ رہے ہیں کہ اپنی مدد آپ ہی کریں، کہ یہ حکومت جو ہے کچھ بھی نہیں کرنے والی. گزشتہ 2 سالوں سے پاکستان میں دہشت گردی کے واقع. اچھا یہ عامر الیاس رانا صاحب جی انہوں نے کہا تھا کہ ہمارے اقتصادی معاملات سعودی عرب UAE اور قطر سنبھالے اور ہم ان کا ڈیفنس سنبھال لیتے ہیں، اتنی صلاحیت ہے ہمارے فوج میں. تو شاید دوستوں نے ان کو بتایا جی کہ گزشتہ 2 سال سے پاکستان میں دہشت گردی کے واقعات میں بے پناہ اضافہ ہو چکا ہے، جس میں سویلین اور فوجی شہید ہو رہے ہیں. بلوچستان اور KP میں سیکیورٹی کے حالات سنبھل نہیں رہے. پنجاب میں کچے کے ڈھاکو بھی سنبھالے نہیں جا رہے، لیکن پورے عرب کی سیکیورٹی کا ٹھیکہ دے دیا گیا ہے. صحافی ہیں شفقت علی قریشی کہتے ہیں کہ ڈوبتا ہوا پنجاب دیکھ کر احساس ہوتا ہے کہ اگر کووڈ کے وقت عمران خان، ثانیہ نشتر اور ڈاکٹر فیصل سلطان کی جگہ مریم نواز، عظمہ بہاری اور مریم اورنگزیب ہوتے تو پھر پاکستان کا کیا حشر ہونا تھا. جلال پور پیرا والا میں بہت خراب صورتحال ہے، لوگ ہاتھ جوڑ رہے ہیں، رو رو کر ترلے کر رہے ہیں کہ خدا را ہماری مدد کریں. پنجاب کی ساری گورننس سیلاب میں بہہ گئی ہے، میڈیا 100% کمپرومائزڈ ہے، کئی ملین لوگ سیلاب سے متاثر ہوئے ہیں، ٹی وی چینلز پر خبر اور واویلا نہیں ہے، اس لیے سب نارمل لگ رہا ہے. اپر پنجاب میں 3 ہفتوں سے سیلاب ہے، اس کے باوجود جنوبی پنجاب میں انتظامات نہ کرنا سنگین اور ناقابل معافی جرم ہے. یہ شاید میتلا کہتے ہیں.